बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ान मन, आपको आपके भाई मेजर आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं आपको इस लाइव स्ट्रीम में खुश आमदीद कहता हूं। आज ये पहली लाइव स्ट्रीम है जो मैं यूट्यूब के ऊपर भी कर रहा हूं और मेरे फेसबुक चैनल के ऊपर भी ये लाइव स्ट्रीम चल रही है। आज 24 फरवरी 2024 है। अजीज़ान मन, आपको अच्छे तरीके से याद होगा कि मैंने आपको एक महीने पहले तकरीबन बताया था कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने, जनरल आसिम मुनीर ने क्या अहकामात दिए हैं डर्टी हैरी को, अपने डीजीसी को, जिन अहकामात की तकमील जो है वो इस वक्त तक जारी और सारी है। 27 जनवरी को अजीज़ान अहमद मैंने आप लोगों को बताया था कि जराए का दावा है कि जीएचक्यू ने डर्टी हैरी को मदद जज़ैल नए अहकामात दिए हैं जो सेक्टर कमांडर्स को पहुंचा दिए गए हैं। अब ये अहकामात में मैंने आपको 10 पॉइंट्स बताए थे। मैं 10 के 10 तो आपको नहीं बताऊंगा, ये तो मेरी ट्विटर प्रोफाइल के ऊपर भी मौजूद है। यूट्यूब के ऊपर मैं अपनी वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर भी इसको लिंक को डाल दूंगा, अगर आपको याददाश्त दोबारा ताज़ा करने के लिए, कि ताकि आपको पता चल सके कि ये क्या बातचीत है जो मैं कर रहा हूँ। उसमें जो हुक्म नंबर 1 था, नुक्ता नंबर 1, पॉइंट नंबर 1 था कि कौमी असम्बली की नशिस्तों पर ज़मीनी इंतखाबात करवाकर तमाम सीटें छीन ली जाएं और इस तरह कौमी असम्बली की मुद्दत में मुआशी एमरजेंसी के बायस 1 साल की तोसी कर दी जाए। बाद में नवाज शरीफ अपनी वापसी का प्लान कर ले। अगर फिर भी पीटीआई तमाम सीटें जीत जाए तो बजीरिया कोर्ट ऑर्डर्स इलेक्शन में ताखीर की जाएगी। यहाँ पे हमें नजर ये आता है कि जाहिर बात है, जब चीजें वक्त से पहले बता दी जाती हैं तो बिल्कुल उस तरह होती नहीं है। और एक बड़ा मशहूर मफरूजा है फौज के अंदर, खास तौर के ऊपर जर्नैलों के अंदर, कि प्लान इज द फर्स्ट कैजुअलिटी ऑफ वॉर। जब जंग लगती है तो जो आपने प्लान किया होता है वो सबसे पहले दरम बरम हो जाता है। तो ये तो इनका प्लान था, इनके अहकामात थे। अब यहाँ पे नजर ये आ रहा है कि ये जो सो मोटो नोटिस खुद ब खुद ले लिया गया है, हालांकि इसको लेने की जरूरत मेरा नहीं ख्याल थी। मेरा जाती राय के मुताबिक जब सदर पाकिस्तान, जो कि एक आईनी ओहदा है, उन्होंने हुक्म दे दिया है कि सूबाई असम्बली के इंतखाबात 9 अप्रैल को कराए जाए 90 दिन के अंदर, तो फिर दोबारा मजीद अज खुद नोटिस लेने का मकसद कुछ समझ नहीं आता। हालांकि मरियम नवाज साहिबा के बारे में भी ये डॉक्टर मोईद पीरजादा ने रिपोर्ट की कि वो जाके चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को उनकी फैमिली मेंबर्स के थ्रू, उनके दामाद के थ्रू या उनके फैमिली मेंबर्स के थ्रू किसी से उनसे मिली हैं और उनसे उन्होंने डिमांड की है कि आप हर सूरत में इस इलेक्शन को डिले कराएंगे, जो मर्जी हो जाए। और उसके ऊपर डॉक्टर मोईद पीरजादा का ये कहना था कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान खामोश हो गए, उन्होंने मजीद कोई बात नहीं की उसके ऊपर। उसके बाद आपको, उसके फौरन बाद मरियम सफ्तर कह लें या मरियम नवाज कह लें, वो आपको बढ़ चढ़ के अवामी जलसों के अंदर आला अदलिया के जजेस को चैलेंज करती हुई दिखाई देती हैं। और उसके साथ साथ ही एक्स DGISI जनरल फैज हमीद को जो है वो चढ़ चढ़ के उनके ऊपर अटैक करते हुए आपको दिखाई देती हैं। तो सवाल फिर ये उठता है कि जनरल फैज हमीद जो कुछ भी कर रहे थे वो अपनी मर्जी से तो नहीं कर रहे थे। अगर उनके अब्बू जी को, जो इस वक्त आलू गोश्त खाने के अंदर बहुत उनको शौक है आलू गोश्त खाने का, सुबह शाम वो देसी खाने, अगर वो मिस करते हैं पाकिस्तान में किसी एक चीज को, नवाज शरीफ साहब तो मेरे ख्याल में पाकिस्तानी, मेरी जाती राय के मुताबिक पाकिस्तानी खानों को मिस करते हैं, क्योंकि यहाँ पे भी उनके शौक किसी किस्म के हैं, खसूसी तौर के ऊपर खाने और पकवान के शौक है उनके। और उसके अलावा पाकिस्तान में मिस कोई नहीं करते। मेरा तो ये जाती राय मेरी है और मैं अपनी जाती राय का हक रखता हूँ, क्योंकि उनको इस वक्त यहाँ पे वो आराम सुकून से बैठे हुए हैं और यहाँ से बैठ के वो प्लॉट जो भी कर रहे हैं वो तो कर ही रहे हैं। और आगे उन्होंने जो चुने हुए हैं लोग अपने, वो भी उन्होंने चुने हुए, उसके ऊपर किसी और दिन बात करेंगे। लेकिन मरियम नवाज साहिबा जो उनके मुझे क्यों निकाला के नैरेटिव को दोबारा टाकी मारने की जो कोशिश कर रही हैं, एंटी स्टैब्लिशमेंट नैरेटिव को, मेरे जराये के मुताबिक उनको इस चीज की उस्तादी डर्टी हैरी मेजर जनरल फैसल नसीर DGC बराह रास्त उनको जो है ये सबक पढ़ा रहा है और वो उनका सबक पढ़ के जनरल फैज हमीद को टारगेट कर रही हैं। लेकिन फिर सवाल अजीजान मन ये उठता है कि जनरल फैज हमीद को अगर टारगेट आप कर रहे हैं तो जनरल फैज हमीद तो जो कुछ भी कर रहा था वो तो अंडर द ऑर्डर्स ऑफ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा कर रहा था। वो तो उसकी वजह से कर रहा था ना जो भी कर रहा था। अब उसने क्या किया और क्या नहीं किया, और उस बंदे ने जिसको उसके कादियानी होने की रिपोर्ट के ऊपर DGISI को सैक कर दिया, उसने आते ही सबसे पहले रिजाइन DGISI से दिया। इसके ऊपर मैं अलग वीलॉग में डिटेल बात करूंगा, जो फॉलो अप होगा उस वीलॉग का, जो मैंने इंटरव्यू किया है कर्नल अकबर हुसैन के साथ गुज़श्ता रोज, मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर अवेलेबल है, फेसबुक पे भी कहीं आपको मिल ही जाएगा, पैरेटेड कॉपी उसकी मिल जाएगी। अब
یہ سارے کا سارا جو بھی قصور ہے عزیزان من، وہ آپ یہ دیکھو کہ وہ قصور کس طرح ہے. وہ قصور صرف جنرل فیاض حمید کا تو نہیں تھا. جنرل باجوہ کو آپ بالکل ان کا نام ہی نہیں لیتی، آپ کو اجازت ہی نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ ان کے ذریعے انہوں نے ڈیل آپ کے ساتھ کی، آپ کے چاچو کو واپس حکومت میں لے کے آئے. آپ کے چاچو اور آپ کے کزن کے تمام مقدمات انہوں نے اپنے بھی کئی یاروں دوستوں کے مقدمات، فوجی جرنیلوں نے بھی اپنے مقدمات اپنے بھائیوں کے معاف کروائے ہیں. لیکن زیادہ تر کلیپٹوکریسی کے مقدمات، نیب کے مقدمات جو ہے وہ معاف کرائے گئے. NRO 2 دیا گیا جس مقصد کے لیے وہ آئے تھے. آپ واپس آئیں، آپ یہاں پہ بیٹھ کے چڑھ چڑھ کے سیاست کر رہی ہیں. پبلک ریٹنگ آج بھی اگر سروے کروا لیا جائے تو 4% سے زیادہ پبلک آپ کے ساتھ نہیں ہے. وہ بھی بہت بڑا ایگزیجریٹڈ فگر ہے 4% کا. پبلک ووٹنگ یہاں پہ کلیئرلی 85 to 90% عمران خان کی سپورٹ انتہائی واضح طور کے اوپر نظر آتی ہے. اور آج میں لیٹسٹ جو پول میں نے کروایا ہے عزیزان من، میرے ٹویٹر کے اوپر وہ پول اویلیبل ہے. میں آپ کو یہ کہوں گا کہ اس میں ضرور 1 گھنٹے پہلے میں نے ووٹ یہ پول کیا ہے. اس پہ ابھی تک 37,100 تقریباً 37,200 ووٹ پڑ چکے ہیں. اور سوال ہے کہ پاکستان میں کوئی ایک شخص وفاق یا فیڈریشن بین الصوبائی اتحاد کی علامت اور ضمانت ہے پاکستان میں، وہ کون ایک شخص ہے؟ پہلی 4 آپشنز ہیں. پہلی ہے عمران خان صاحب، دوسری مریم نواز، تیسرا بلاول بھٹو زرداری اور چوتھا جنرل عاصم منیر. ابھی تک 94% پاکستانیز کہتے ہیں کہ عمران خان وفاق کی علامت ہے اور وفاق کی ضمانت ہے، اور صرف 4% کہتے ہیں کہ جنرل عاصم منیر، 2% کہتے ہیں مریم نواز، 1% کہتے ہیں بلاول بھٹو زرداری. اس پول کا لنک بھی میں ڈال دوں گا اس ویڈیو کی ڈسکرپشن کے اوپر. آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ پلیز اس پول کے اوپر بھی ضرور بات کیجیے گا. تو پھر یہ اتنا کنوینئنٹ ہے مریم نواز صاحبہ کے لیے کہ وہ جنرل فیاض حمید کو تو لتاڑ دیں لیکن وہ بات نہ کریں جنرل قمر جاوید باجوہ کے اوپر، کیونکہ ان کے ساتھ انہوں نے ڈیل کی ہے. یہ ان کا استاد مت دے رہا ہے، ڈرٹی ہیری مت دے رہا ہے. نئے جو انہوں نے چاچو بنائے ہیں، ابو بنائے ہیں یا کیا بنائے ہیں اللہ ہی جانتا ہے، کچھ نہ کچھ تو بنایا ہے ان کو. اور چاچو تو میں نے سنا ہے آرمی چیف کو نیا وہ بڑی شدت کے ساتھ انہوں نے بنایا ہے. لیکن بہرحال اس کو بھی کچھ بنایا ہوا ہی ہے ڈرٹی ہیری کو، جو اس کے ساتھ وہ مشورے لے رہی ہیں. میرے ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ ان کو مشورے اپنی پولیٹیکل اسٹریٹجی کے دے رہا ہے، کیونکہ PMLN کی لیڈرشپ اندر سے ناراض ہے، جس کا ثبوت شاید خاقان عباسی کے اوپر جو ہے وہ کیسز ہیں. اس کے علاوہ یا صادق صاحب کو بھی شدید دھمکیاں دی گئی ہیں. وہ بات بھی انتہائی واضح ہے، اور یہ کھل کھل کے ججز کے اوپر آ کے بات کر رہی ہے. کوئی بندہ پوچھے کہ ایک مجسٹریٹ زیبا بختیار کے اوپر بات کرنے کی وجہ سے عمران خان کے خلاف اسٹیبلشمنٹ نے محاذ کھڑا کر دیا اور ان کو جا کے عدالت میں معافی بلوانی پڑی. یہاں یہ لاڈو رانی آ کے جو تبوں سے جو ہے وہ استری کرتی ہے، اندرا گاندھی کے الفاظ چوری کر کے انٹرویو میں سلیم صافی کو کہتی ہے کہ میں تبوں سے جو ہے وہ استری کرتی رہی ہوں، فرائنگ پین سے. وہ پلیجرزم کرتی ہے، ٹھیک ہے، اپنی کوئی اوریجنل تھاٹ پروسیس جس کا کوئی نہیں ہے، جس کو واضح ہوتا ہے کہ ایک ایک بات جو ہے اس کے منہ میں ڈالی جا رہی ہے. وہ جو خاتون ہے وہ بندی آپ دیکھو کہ وہ بڑی سلیکٹو قسم کی بات چیت کرتی ہے، لیکن کھل کے جلسوں میں اعلیٰ عدلیہ کے ججز کو، لاہور ہائی کورٹ کے ججز کو پکارتی ہے، للکارتی ہے، اور اس کے خلاف کوئی انکوائری نہیں ہوتی، کوئی اسکوت نوٹس نہیں ہوتا. اسٹیبلشمنٹ کی غیرت نہیں جاگتی، جوڈیشری کی غیرت نہیں جاگتی ہے تو ایک مجسٹریٹ زیبا بختیار کی جو ہے وہ اس کو کال آؤٹ کرنے کے اوپر وہی زیبا بختیار جس کا خامد جو ہے وہ سیال کوٹ کا نون لیگ کا جو ہے ممبر بھی رہ چکا ہے، ان کا تو سیاسی تعلق واسطہ ہے نون لیگ اور پیپل پارٹی کے ساتھ، جو رابطہ ہے، جو ان کا واسطہ ہے. اس کے بعد آپ یہاں پہ جو ہے وہ اجازت کھلی، آپ نے اجازت دی ہوئی ہے مریم نواز کو کہ وہ جو مرضی کرے، اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. تو یہ جو اس وقت انتہائی واضح طور پر پاکستانی قوم جان رہی ہے. پاکستان کی اس وقت جو ایلیٹ کیپچر پاکستان کے اوپر جو ہوا ہے، جس کو براہ راست بین الاقوامی قوتوں کی اس وقت سپورٹ حاصل ہے، ان کی یہ غلط فہمی ہے کہ پاکستانی قوم اس ایلیٹ کیپچر کو قبول کر لیں گی. اور کسی بھی ملک کے اندر اس قسم کا ایلیٹ کیپچر جو ہے وہ صرف بورڈ ٹائم کے اوپر، ادھار کے وقت کے طور کے اوپر چل سکتا ہے. اس کے اندر ڈیوریبلٹی نہیں ہوتی، اس کے اندر جو ہے وہ زیادہ عرصے کھینچا نہیں جا سکتا. صرف ایک عارضی ایڈ ہاک بیسس کے اوپر یہ کام کیا جا سکتا ہے. اور یہ انتہائی واضح طور کے اوپر نظر آ رہا ہے کہ ایڈ ہاک بیسس کے اوپر پاکستان کی قوم کو محکوم رکھنے کی مکمل جو ہے وہ کوشش اس وقت کی جا رہی ہے.
اور اسٹیبلشمنٹ واضح طور کے اوپر آپ کو حواس باختہ یہاں پہ نظر آتی ہے. اور اسٹیبلشمنٹ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پاکستان بار